मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम 8वीं जमात की उर्दू की किताब में से सबक पढ़ेंगे जिसका उन्वान है लांस नाइक लाल हुसैन शहीद। इस सबक में हम देखेंगे कि हमने अपना प्यारा वतन पाकिस्तान लाखों कुर्बानियों के बाद हासिल किया है। अब इस वतन की हिफाजत का जो जिम्मा है वो हमारे जिम्मे है। हम इस वतन की हिफाजत के लिए हमारे जियाले जो हैं वो हर वक्त अपनी जानों का नजराना पेश करने के लिए तैयार हैं। सितंबर 1965 की जंग में रात की तारीकी में भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया, लेकिन पाकिस्तान के जो जियाले थे उन्होंने इस हमले को नाकाम बना दिया। सितंबर 1965 में दुश्मन ने रात के अंधेरे में हमला किया और हमारी चौकियों पर कब्जा कर लिया, और हमारे जो प्लाटून कमांडर थे उन्होंने दुश्मन की मुसलसल गोलाबारी को रोकने की कोशिश की। और फिर उन्होंने देखा कि जब दुश्मन हद से बढ़ रहा है तो फिर उन्होंने चौकी खाली कराने का पैगाम भेजा। लेकिन कमांडर ये जो लांस नाइक लाल हुसैन शहीद हैं, इन्होंने अपने आप को खिदमत के लिए पेश किया। उन्होंने कहा कि मैं जो है वो बराह रास्त जो है वो जंग लड़ना चाहता हूँ। ये लांस नाइक लाल हुसैन शहीद जो थे, इनका काम था असला पहुंचाना। ये फौजियों तक जो था उनकी गाड़ियों असले की गाड़ियां जो थीं वो पहुंचाते थे। उन्होंने हिम्मत की और उन्होंने कहा कि मैं इस जंग को बराह रास्त लड़ना चाहता हूँ। वो गोलियों की बौछार में आगे बढ़े और चौकी पर पहुंच गए जहां पर दुश्मन ने कब्जा कर लिया था। दुश्मन ने उन पर जो है हमला किया और अचानक से एक गोली जो है वो लाल हुसैन की लगी और जो है अचानक से उनके जिस्म से खून का फवारा जो है वो बहने लगा, और एक गोली के बाद मुसलसल गोलियां उनके सीने में उतारते गए दुश्मन, और इस तरह से वो जो है अपनी शहादत पर खुश थे। और उन्होंने अपने शहादत के वक्त उनके होंठों पर एक ही पैगाम था और उन्होंने ये कहा कि या अल्लाह तेरा शुक्रिया, मैंने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया। और अपने मुल्क की हिफाजत करते हुए उन्होंने अपनी जान का नजराना पेश किया और हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें तमगा जुर्रत दिया। और लाल हुसैन जैसे जो शहीद हैं उनकी बदौलत ही हम जो हैं इस आज़ाद फ़िज़ा में सांस ले रहे हैं। प्यारे बच्चों, इस सबक का जब आप बगौर मुतालिया करेंगे तो आप देखेंगे कि लाल हुसैन ने किस तरह से अपने वतन की हिफाजत के लिए अपनी जान की कुर्बानी दी। तो हमें भी यही जज्बा होना चाहिए कि हम एक तालिब इल्म होते हुए अपने मुल्क को तरक्की की शाहराह पे कैसे गामजन कर सकते हैं। एक तालिब इल्म होते हुए हम अपने मुल्क को कैसे जो है फ़रोग़ तरक्की की तरफ लेके जा सकते हैं। तो अभी हम जो है इस सबक जो है लांस नाइक लाल हुसैन शहीद की जो है एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। लाल हुसैन और उसके साथियों के अचानक हमले से दुश्मन घबरा गया। दुश्मन के कदम उखड़ने पर लाल हुसैन ने कहा, दुश्मन खत्म हो गया। लाल हुसैन के जख्मों से खून फवारे की तरह निकल रहा था। रूह परवाज करना का मतलब वफात पा जाना। लाल हुसैन शहीद को एजाज से नवाजा गया, तमगा जुर्रत से। खाली जगह पुर करें। हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान लाखों मुसलमानों की डैश के बाद वजूद में आया, कुर्बानियों। सितंबर 1965 में दुश्मन ने डैश से फ़ायदा उठाते हुए हमारे मुल्क पर हमला कर दिया। रात की तारीकी। दुश्मन की फौज मुसलसल डैश कर रही थी, गोलाबारी। चौकी के करीब ही दुश्मन का एक बड़ा डैश था, मोर्चा। पाकिस्तान के जियालों ने दुश्मन के नापाक इरादों को डैश में मिला दिया। प्यारे बच्चों, ये तो थी आपके तमाम एक्सरसाइज। अभी हम जो हैं इस सबक के जो सवालात हैं मश्की वो सॉल्व करेंगे। सवाल नंबर 1, 1965 की जंग पाकिस्तान की तारीख में किस लिए अहमियत की हामिल है? 1965 की जंग इस लिहाज से अहमियत की हामिल है कि हमारे बहादुर जवानों ने इस जंग में बहादुरी और दलेरी की रोशन मिसालें कायम की और दुश्मन के नापाक इरादों को खाक में मिला दिया। बे, प्लाटून कमांडर ने जवानों से क्या कहा?
پلاٹون کمانڈر نے کہا کہ ہماری اگلی چوکیوں پر دشمن نے قبضہ کر لیا ہے۔ دشمن کی فوج مسلسل گولہ باری کر رہی ہے، اس لیے ہمیں شاید یہ چوکی بھی خالی کرنی پڑے۔ سوال نمبر 3، لال حسین نے چوکی پر پہنچ کر کیا کیا؟ لال حسین جب اپنی چھنی ہوئی چوکی پر پہنچا اور اس پر دشمنوں کا قبضہ دیکھا تو شدید غصے میں آ گیا۔ اس نے فوراً کمر کی پیٹی سے دستی بم نکالا اور پہرے پر موجود دشمن کے سپاہیوں پر پھینک دیا۔ سپاہی وہیں ڈھیر ہو گئے اور لال حسین چوکی میں داخل ہو گیا۔ سوال نمبر 4، مرتے وقت لال حسین کی زبان پر کون سے الفاظ تھے؟ مرتے وقت لال حسین کے آخری الفاظ تھے، اللہ تیرا شکر ہے، میں نے اپنا فرض پورا کر دیا۔ سوال نمبر 5، حکومت پاکستان نے لال حسین شہید کو کس اعزاز سے نوازا؟ حکومت پاکستان نے لال حسین کو تمغہ جرأت کے اعزاز سے نوازا۔ پیارے بچوں، یہ تو تھے سوالات۔ ابھی ہم اس سبق کے الفاظ معنی دیکھیں گے۔ قربانی اثار، میلی آنکھ سے دیکھنا، بری نیت سے دیکھنا، جیالے بہادر، عظیم بڑا، دلیری بہادری، تاریکی اندھیرا، آگاہ واقف، تدبیر کوشش، وجود میں آیا قائم ہوا، جرأت حوصلہ، حفاظت دشمن سے بچاؤ کرنا، پرواہ نہ کرنا خاطر میں نہ لانا، ناپاک پلید، خاک میں ملانا مٹا دینا، مسلسل لگاتار، مظاہرہ کسی چیز کو ظاہر کرنا، پیش قدمی آگے بڑھنا، دم لینا آرام کرنا، دستی بم ہاتھ سے چلائے جانے والے بم، پہرا چوکی محافظ چوکی، منڈلانا سر پر چکر لگانا، ڈھیر ہونا مر جانا، صفایا ہونا ختم ہو جانا، جواں مردی بہادری، پیوست ہو جانا کھب جانا، تاب نہ لانا برداشت نہ کر سکنا، پرواز کر جانا اٹھ جانا، فراموش بھول جانا، درجات مرتبے، منظور قبول ہونا، سٹین گن ایک قسم کی بندوق، پلاٹون پیادہ دستہ، بوچھاڑ ترچھی بارش، رینگ رینگ کر پیٹ کے بل چل کر، خندق کھدی ہوئی جگہ، کھلبلی مچ جانا گھبرا جانا، سنسناتی ہوئی خاموشی اور تیزی سے آتی ہوئی، قدم اکھڑ جانا بھاگنا فرار ہونا، جسم خاکی مٹی سے بنا جسم، فرض شناسی فرض کو جاننا، کارنامہ بہادری کا کام، اعلیٰ عمدہ۔ پھر بچوں یہ سبق کا خلاصہ ہے، اس خلاصے کو آپ نیٹ کاپیز پہ لکھیں گے، اس کو یاد کریں گے کیونکہ یہ سبق آپ کے سلیبس میں شامل ہے۔ جیسا کہ ہم پچھلے سبقوں میں بھی ہم نے سلیس اردو کا ایک پیراگراف کیا ہے۔ پیارے بچوں میں بتاتی چلوں کہ سلیس اردو کسی بھی پیراگراف کی آپ نے تشریح کرنی ہوتی ہے آسان لفظوں میں، تو یہاں پہ پیراگراف ایک سلیکٹ کیا گیا ہے سبق میں سے، ہمارا پیارا وطن پاکستان ڈیش ارادوں کو خاک میں ملا دیا۔ اس پیراگراف میں سے ہم جتنے بھی مشکل الفاظ ہوتے ہیں ان کے معنی لکھ لیں گے۔ قربانی اثار، وجود میں آنا، بننا قائم ہونا، قیام کھڑا ہونا، میلی آنکھ سے دیکھنا، بری نیت سے دیکھنا، جرأت بربادی بہادری، جیالے پرجوش، عظیم بڑا، دلیری بہادری، ناپاک پلید، خاک میں ملا دینا مٹا دینا ختم کر دینا، سلیس اردو۔ پھر بچوں اسی پیراگراف کے جو پھر ہم یہ جو مشکل الفاظ ہیں ان کو استعمال کر کے اس پیراگراف کی تشریح کی گئی ہے، تو آپ بھی اس پیراگراف کی پریکٹس کیجئے گا اور تمام کام جو ہے وہ نیٹ کاپیز پر لکھیے گا۔ یہ تو آپ کے کمپلیٹ چیپٹر کے نوٹس ہیں، ان کو آپ لکھیے گا اور یاد کیجئے گا۔ شکریہ۔